सवाल है अल्लाह ताला की नाफरमानी करने से क्या चीज़ ख़त्म हो जाती है? जवाब अल्लाह ताला की नाफरमानी करने से बरकत ख़त्म हो जाती है। सवाल है नमाज में बोल जाना किस बात की अलामत है? जवाब नमाज में बोल जाना शैतान के वसवसों की अलामत हो सकता है। इसके लिए नमाज में खुशू खुशू पर ध्यान देना चाहिए और अल्लाह ताला की याद में दिल लगाना चाहिए। सवाल है अगर किसी शख्स का साया ज़मीन पर नज़र ना आए तो इसका क्या मतलब है? जवाब ये कुदरती, साइंसी या रूहानी वजूहात की बिना पर हो सकता है। दोपहर के वक्त साया बहुत छोटा होता है जबकि रूहानी अकायद में से गैर मामूली असरात की अलामत समझा जाता है। साए का ना होना एक नायाब लेकिन दिलचस्प मामला है। सवाल है ख्वाब में अपने आप को किस चीज़ में देखना बड़ी कामयाबी की अलामत है? जवाब ख्वाब में अपने आप को सफ़ेद लिबास में देखना, कुरान पाक पढ़ते देखना, काबा का दीदार करना, हरे बागात या दरख्त देखना, रोशनी का नजर आना कामयाबी की इलामत समझा जाता है। सवाल है रमज़ानुल मुबारक में किन वक्तों में कुरान पाक पढ़ना मना और हराम है? जवाब रमज़ान हो या आम दिन कुरान पाक पढ़ना किसी भी वक्त मना या हराम नहीं है, अलबत्ता नापाकी की हालत में या नमाज के ममनूआत में एहतियात करनी चाहिए। सवाल है फौतशुदा वालिदैन को ख्वाब में देखना किस बात की अलामत है? जवाब फौतशुदा वालिदैन को अपने ख्वाब में देखना इनके लिए मग़फ़िरत की दुआ की याद दहानी हो सकती है या कोई खास पैगाम हो सकता है, खास तौर पर अगर वो खुश या नाराज नजर आए। सवाल है किस वक्त का ख्वाब सच्चा होता है? जवाब फजर के करीब देखे जाने वाले ख्वाब अक्सर सच्चे होते हैं और हदीस के मुताबिक सहरी के वक्त ख्वाबों की ताबीर अक्सर सच्ची होती है। सवाल है सहरी के वक्त ख्वाब देखना किस चीज़ की अलामत है? जवाब सहरी के वक्त देखे जाने वाले ख्वाब अक्सर हकीकत के बहुत करीब होते हैं क्योंकि इस वक्त रूहानी कैफियत ज़्यादा होती है और अगर ख्वाब अच्छा हो तो ये खुशखबरी की अलामत भी हो सकता है। बुरा ख्वाब शैतान की तरफ से भी हो सकता है, इसलिए इसे किसी को भी ना बताएं और 3 दफ़ा तू कर दुआ करें। सवाल है रमज़ान का वो खास अमल कौन सा है जिसमें गुनाह माफ़ होने की गारंटी है? जवाब रमज़ान में रात के वक्त तहज्जुद पढ़ना, कुरान पाक पढ़ना, इस्तिग़फ़ार करना और सहरी के वक्त दुआ मांगना ऐसे अमाल हैं जिनकी बदौलत गुनाह माफ़ होने की बड़ी उम्मीद होती है। सवाल है जिस किसी को भी ख्वाब में ये 4 चीज़ें नजर आएं तो उसकी दुआ ज़रूर कबूल होती है। जवाब अगर किसी को ख्वाब में बारिश, सब्ज़ा, कुरान पाक की तिलावत या फिर खाना काबा का दीदार नजर आए तो इसका मतलब है इसकी दुआएं कबूल हो चुकी हैं। सवाल है दुनिया में वो कौन सी जगह है जहाँ रोज़ा रखना मना है? जवाब यौम शेख 39 शबान की शब जब चांद नजर ना आए तो बगैर किसी शहरी दलील के रोज़ा रखना मना है। सवाल है सहरी में रोटी के साथ क्या चीज़ खाने से आपकी जान भी जा सकती है? जवाब ऐसी कोई चीज़ नहीं जिसके बारे में इस्लाम में मना किया गया हो, अलबत्ता जहरीली या नुकसानदेह चीज़ों से परहेज करना ज़रूरी है। सवाल है मुल्जिम को फांसी देने से पहले कौन सी नमाज पढ़ाई जाती है? जवाब 2 रकत नमाज नफल। सवाल है नमाज में ख्यालात क्यों आते हैं? जवाब शैतान मुदाखलत करता है। सवाल है किन लोगों का वज़ू सोने से भी नहीं टूटता? जवाब अंबिया कराम का वज़ू। सवाल है कौन सी निशानी ज़ाहिर होने के बाद तौबा कबूल नहीं होगी? जवाब सूरज का मगरिब से तुलू होना। सवाल है क्या बगैर वज़ू के तस्बीह पढ़ना जायज़ है? जवाब जी हाँ, तस्बीह पढ़ना जायज़ है। सवाल है मुनाफिक पर सबसे बड़ी नमाज कौन सी होती है? जवाब फजर और इशा की नमाज। सवाल है सोते वक्त नाफ में क्या चीज़ डालने से वज़न कम होता है? जवाब नींबू के चंद कतरे डालने से। सवाल है फजर की नमाज के बाद किस सूरत की तिलावत करने से दिन भर बरकत रहती है? जवाब सूरत इखलास की। सवाल है किस जानवर का गोश्त खाने से वज़ू टूट जाता है? जवाब ऊँट का गोश्त खाने से। सवाल है काफिरों पर जहन्नम में ज़्यादातर अजाब जिस्म के किस हिस्से पर होगा? जवाब मुंह पर। सवाल है शादी के लिए कौन सा वजीफ़ा करें कि फजर से पहले बात पक्की हो जाए? जवाब सूरत ताहा 13 मरतबा अव्वल आखिर 14 मरतबा दरूद पाक पढ़ना और ज़कात के लिए 130 रुपये देना और मीठी चीज़ तकसीम करनी चाहिए। सवाल है अगर कोई गलती सरजद हो जाए तो उसके असाले के लिए क्या करना चाहिए? जवाब सदका देना चाहिए। सवाल है कौन से नबी ने आब हयात पिया था? जवाब हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने। सवाल है हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी किस जगह गिरी थी? जवाब समंदर में।
سوال ہے کس عورت کے بلانے پر آپ نفل نماز توڑ سکتے ہیں؟ جواب ماں کے بلانے پر۔ سوال کون سی سورت نازل ہونے پر ابلیس زور زور سے رویا تھا؟ جواب سورہ فاتحہ۔ سوال ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ سمندر کا پانی پاک ہے؟ جواب جی ہاں پاک ہے۔ سوال ہے اس برائی کا نام بتائیں جو انسان کو ختم کر دیتی ہے؟ جواب حسد کرنا۔ سوال ہے دجال کے پاس ایسی کون سی چیز ہوگی جس سے لوگ متاثر ہوں گے؟ جواب ظاہری جنت اور دوزخ ہوگی۔ سوال ہے کیا عورت کا جمعے کے دن کپڑے دھونا جائز ہے؟ جواب جی ہاں جائز ہے۔ سوال ہے کیا لگانے سے شیطان انسان کے پاس 40 دن تک نہیں آتا؟ جواب زیتون کا تیل لگانے سے۔ سوال ہے کیا اندھیرے میں نماز پڑھنا جائز ہے؟ جواب جی ہاں اندھیرے اور روشنی دونوں میں نماز پڑھنا جائز ہے۔ سوال ہے ابلیس پر پہلی لعنت کس نے بھیجی؟ جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے۔ سوال ہے کون سی چیز کھانے سے بچہ خوش اخلاق اور خوبصورت پیدا ہوتا ہے؟ جواب خربوزہ۔ سوال ہے وہ کون سا جانور ہے جو پہلے جنت میں تھا اب دوزخ میں ہے؟ جواب اژدہا۔ سوال ہے اپنے چہرے پر نور لانے کے لیے کون سا عمل کریں؟ جواب اپنے چہرے پر نور لانے کے لیے ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کر لیں اور پھر 3 مرتبہ اپنے چہرے پر پھیر لیں۔ سوال ہے کس نبی نے اپنی زندگی میں صرف ایک بار اذان دی تھی؟ جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے۔ سوال ہے کون سا سجدہ اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے کی نشانی ہے؟ جواب اللہ تعالیٰ جب اپنے بندے سے راضی ہوتا ہے تو اسے سب سے پہلے سجدے کی توفیق دیتا ہے، پھر چاہے وہ سجدہ خوشی کا ہو یا غم کا۔ سوال ہے شیطان فرشتوں کے ساتھ کتنے سالوں تک رہا؟ جواب 80,000 سال تک۔ سوال ہے وہ کون سے نبی تھے جن کو دنیا کی ساری زبانیں آتی تھیں؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام کو۔ سوال ہے اگر اللہ تعالیٰ ناراض ہوں تو گھر سے کون سی چیز ختم ہو جاتی ہے؟ جواب برکت اور سکون۔ سوال ہے نماز کو کس زبان میں صلاۃ کہتے ہیں؟ جواب عربی زبان میں۔ سوال ہے دنیا میں سب سے پہلے کون سی مخلوق ختم ہوگی؟ جواب ٹیٹی۔ سوال ہے کون سی سورت 3 دن لگاتار پڑھنے سے ہر دلی مراد اور حاجت پوری ہوتی ہے؟ جواب سورت مزمل پڑھنے سے۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ کو فارسی زبان میں کیا کہا جاتا ہے؟ جواب خدا۔ سوال ہے پہلے اسلامی سکے پر کیا لکھا گیا تھا؟ جواب قل ھو اللہ احد۔ سوال ہے چھٹا آسمان کس چیز کا بنا ہے؟ جواب سونے کا۔ سوال ہے انسان کو جب پھانسی ہو رہی ہو تو اس کو پھانسی پر کتنی دیر تک لٹکایا جاتا ہے؟ جواب 5 منٹ تک۔ سوال ہے اسلام میں کسی کا دل دکھانا کیسا ہے؟ جواب گناہ ہے۔ سوال ہے قرآن مجید کی کل کتنی صورتیں ہیں؟ جواب 114 صورتیں ہیں۔ سوال ہے سوتے وقت خراٹے لینا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب ماہرین کے مطابق خراٹوں سے ہماری دماغی حالت متاثر ہوتی ہے۔ خراٹے دماغ میں خون کے بہاؤ کو کم کر سکتے ہیں اور آکسیجن کو محدود کر سکتے ہیں۔ سوال ہے وہ کون سا پھل ہے جو اگر کچا ہو تو میٹھا ہوتا ہے اور اگر پکا ہو تو کڑوا ہوتا ہے؟ جواب اناناس۔ سوال ہے مومن کے دل پر سیاہ نقطہ کب لگایا جاتا ہے؟ جواب گناہ کرنے کے بعد۔ سوال ہے سعودی عرب کی سب سے زیادہ سرحد کس ملک سے لگتی ہے؟ جواب یمن سے۔ سوال ہے کس عورت کے بلانے پر آپ نفل نماز توڑ سکتے ہیں؟ جواب ماں کے بلانے پر۔ سوال ہے کم از کم کتنی چاندی پر زکوٰۃ فرض ہے؟ جواب 52.5 تولہ چاندی پر۔ سوال ہے بسوا پودر کس نے ایجاد کیا؟ جواب شیطان جنات نے۔ سوال ہے قیامت کے دن کس انسان کے جسم کا آدھا حصہ ہوگا؟ جواب 2 بیویوں میں ناانصافی کرنے والے انسان کا۔ سوال ہے قیامت کے دن میزان عدل میں سب سے پہلے کیا لکھا جائے گا؟ جواب اچھے اخلاق۔ سوال ہے جنت میں انسان کس شکل میں داخل ہوں گے؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام کی۔ سوال ہے وہ کون سی نماز ہے جس کو پڑھنے سے حج کا ثواب ملتا ہے؟ جواب نماز اشراق۔ سوال ہے بتائیے کہ کون سی چیز انسان کے مال میں اضافہ کرتی ہے؟ جواب صدقہ دینا۔
سوال ہے قرآن مجید کی ماں کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ جواب سورت فاتحہ کو۔ سوال ہے کیا عورت اپنے شوہر کو طلاق دے سکتی ہے؟ جواب نہیں دے سکتی۔ سوال ہے بتائیے کس نبی کی شادی کے لیے جنت سے حور لائی گئی؟ جواب حضرت شیث علیہ السلام کے لیے۔